अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फराह इसाक। पिछले दिनों में मेरे जानने मिलने वालों में बहुत सी मैंने देखा है कि आलमोस्ट 10 से 12 अमवात मेरे इंतहाई करीबी जानने मिलने वालों में हुई हैं कि जिनकी एज रेंज जो थी तकरीबन 30-35 से लेके 40-45 तक थी, और इनमें तकरीबन सारे के सारे वो मेल हैं, तमाम मेल से ये। अब ये देखें कि ये इनकी तबई मौत नहीं है, और ये अपनी एज के हिसाब से इनकी अभी तबई उम्र पूरी नहीं हुई है, और जो रीज़न थी वो अचानक हार्ट अटैक है। हम खुद देख रहे हैं कि हमारे इर्द गिर्द हमारे जानने मिलने वालों में इस किस्म की जो सडन डेथ्स हैं कि बस बंदा रात को सोया है या कोई काम कर रहा है, अभी उसने फ़ोन किया था लेकिन अब वो नहीं है, अचानक डेथ्स हो रही हैं। एक बहुत बड़ी काज कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ में साइकोलॉजिकल इश्यूज़ की भी है। स्ट्रेस रिलेटेड डिसऑर्डर्स हैं ये कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़, और हाइपरटेंशन बेसिक इसकी बैक इन दी सेंस हैं। नियरली हाफ ऑफ दी डेथ्स, जो कि चूँकि स्टडीज़ अमेरिका में होती हैं, हाफ ऑफ दी डेथ्स इन यूनाइटेड स्टेट्स आर ड्यू टू हार्ट अटैक्स, कॉर्नरी वैस्कुलर डिजीज़ की वजह से हैं, जिसमें हार्ट की ब्लॉकेज से लेकर जो एक है ना कि दिल का काम करना बंद कर देना, वो सारी बीमारी जो हैं वो इसी के अंदर हैं। जो स्टडीज़ की गई थी इसके ऊपर, इंपॉर्टेंट स्टडीज़ जो अमेरिका के अंदर स्पेशली कंडक्ट हुई हैं, 1974 में स्टडीज़ ये कंडक्ट होना शुरू हुई और 2004 तक ये मुकम्मल हुई। लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज़ थी, लेनी इतने लंबे पैटर्न में लोगों को ऑब्ज़र्व किया गया, तो ये समझ आई है कि जो डेथ्स हैं इनमें एक वाज़े पैटर्न नज़र आया है। ऐसे लोग जिनको आइडेंटिफाई किया गया था, ये यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स पर की गई थी, यानी उनकी यूनिवर्सिटी लाइफ में ये स्टडीज़ की गई। नाम थे रिसर्चर्स के फ्रीडमैन एंड रोजनमैन, 1974 की स्टडीज़ हैं ये। फ्रीडमैन और रोजनमैन की स्टडीज़ ने ये कहा कि दो तरह की पर्सनैलिटीज़ हैं लोगों की, उन्होंने ये आइडेंटिफाई किया कॉलेज यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स की। एक कहलाते हैं टाइप ए बिहेवियर पैटर्न के लोग, ये लोग बहुत ज़्यादा एम्बिशियस होंगे, टाइम को फॉलो करते होंगे, और इसके अलावा ये हमेशा हर सूरत में चाहते हैं कि इनको कोई भी अपॉर्चुनिटी ये लूज़ ना करें। ये हर टाइम अप्रूवल चाहते हैं और हर चीज़ अपने वक्त पर करना चाहते हैं, और एक हद तक मटीरियलिस्टिक गेंस के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश और एफर्ट करना चाहते हैं। हॉस्टैलिटी भी इनके अंदर ज़्यादा है, यानी एक तरह से गुस्सा या बहुत एग्रेशन, इस तरह की टेंडेंसीज भी इनमें ज़्यादा थी। हॉस्टैलिटी जिसको कहते हैं, और साइनिसिज्म के फ़ायदा उठाना, मौके से फ़ायदा उठाना, देवर मोर अपॉर्चुनिस्टिक। और तीसरा ये कि अचीवमेंट ड्रिवन, कि उनके अंदर सेंस ऑफ अचीवमेंट या कुछ हासिल करने का जज्बा बहुत ज़्यादा था, और स्पेशली वक्त पे काम करना, वक्त पे चीज़ों को तरतीब को दुरुस्त करना, ये टाइप ए बिहेवियर पैटर्न कहलाएगा। टाइप बी बिहेवियर पैटर्न इसके रिवर्सल अपोजिट्स हैं, यानी वो लोग जो रिलैक्स रहते हैं, काम डाउन रहते हैं, और उनमें अचीवमेंट ओरिएंटेशन उस लेवल तक नहीं है, जो हॉस्टाइल नहीं होते हैं, यानी एकदम से गम गुस्से का इजहार नहीं करते हैं। ये टाइप बी बिहेवियर पैटर्न्स थे। ये दो तरह के स्टूडेंट्स के ना ग्रुप बना दिए गए कि ये वाला ग्रुप ये वाला, ये वाला, ये वाला। उसके बाद लेटर इन लाइफ 2004 में उनको लास्ट टाइम ऑब्जर्व किया गया, वैसे 8 ईयर्स के बाद भी इनको असेस किया गया, तो इस तरह इनकी असेसमेंट्स होती रहीं। ये समझ आई कि वो लोग जो टाइप ए बिहेवियर पैटर्न के थे, दैट वर मोर अचीवमेंट ड्रिवन, दैट वर मोर हॉस्टाइल एंड दैट वर मोर साइनिकल। ये इंग्लिश के तीनों वर्ड्स हैं, मैं ऐसे ही बोल रही हूँ जैसे उन्होंने बताए थे, और मैं इनकी मीनिंग्स अभी बता चुकी हूँ। यानी वो लोग जो ज़्यादा गेन हासिल करना चाहते थे, ज़्यादा नफ़ा हासिल करना चाहते हैं, जिनमें कुछ कर गुजरने का जज्बा ज़्यादा है, जिनको गुस्सा जल्दी आता है, और जो चाहते हैं कि जो लोग जो उनको एक तरह से अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं उनसे वो फ़ायदा हासिल कर सकें, ये वो लोग होंगे जो ज़्यादा अचीवमेंट ओरिएंटेड हैं। तो इन लोगों में कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ ट्वाइस ज़्यादा थी टाइप बी की निस्बत, जो कि रिलैक्स रहने वाले लोग थे। इतना ज़्यादा डिफरेंस, और ये सिग्निफिकेंट डिफरेंस था। जब भी किसी स्टडी में ना लिखा होता है ना सिग्निफिकेंट डिफरेंस, तो इस चीज़ का मतलब होता है कि ये जो हम चीज़ें काज एंड इफेक्ट बता रहे हैं ना, ये टिपिकली ड्यू टू दिस काज है। तो उसमें हमने चांस वेरिएशंस निकाल दिए, यानी बाय चांस या कोई और रीजंस की वजह से नहीं, बल्कि इसी रीज़न की वजह से। स्टैट्स में ऐसे सोफिस्टिकेटेड फार्मूलाज हैं जो कि दो वेरिएबल्स को, यानी दो चीज़ों को इतना अच्छी तरह मॉनिटर कर सकते हैं ना। तो ये चीज़ सामने आई कि जो बिहेवियर आपकी पर्सनैलिटी टाइप है ना, वो बहुत ज़्यादा रिलेटेड है कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ के साथ और हाइपरटेंशन के साथ, यानी दिल की जो बीमारियाँ हैं और अचानक दिल का बंद हो जाना है। तो इसके ऊपर मैं डिटेल से थोड़ी सी बात करती हूँ। स्टडी तो मैंने आपको बता दी, और अपना हमने ये भी देखा कि कितनी नंबर ऑफ हमें डेथ्स नज़र आती हैं रिलेटेड टू, आप खुद भी देख लें, डाटा देख लें किसी भी हॉस्पिटल का, तो उसमें हार्ट अटैक्स और जो सडन अटैक्स हैं इनसे बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस भी ज़्यादा हैं और डेथ्स भी बहुत ज़्यादा हैं, यानी किसी भी और दूसरे रीज़न से।
تو اب ہم اس موقع کے اوپر ہمارے لیے رک کر تھوڑی دیر سوچنے کی چیز ہے کہ اب ہمیں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ ہم ان چیزوں کو جو اسٹریس ریلیٹڈ ڈس آرڈرز ہیں ان کو ہم کہتے ہی اسی لیے کہ اکثر ان میں کوئی بایولوجیکل ریزن نہیں ہوتی ہے لیکن یہ بیماریاں ہو جاتی ہیں اور بھی ہیں، لیکن ٹپیکلی آج ہم ذرا اسی چیز کے اوپر بات کرتے ہیں، ورنہ تو السر کے اوپر بھی میگرین ہیڈ ایکس ہیں جو وہ بھی آتے ہیں اسی پیٹرن کے اندر آتے ہیں، اس طرح اور بھی کچھ بیماریاں جو کہ ٹینشن سے ہوتی ہیں یا ٹینشن ریلیٹڈ ہیں، لیکن کارڈیو ویسکولر ڈیزیزز ٹپیکلی ٹائپ اے بیہیویئر پیٹرن سے بہت زیادہ منسوب کی جاتی ہیں، بہت زیادہ اس کے ساتھ ریلیٹ کی جاتی ہیں۔ تو اب ہم اپنی عام لائف میں یہ دیکھتے ہیں ذرا پیٹرن، ہم نا اس بندے کو بہت سمجھتے ہیں کہ یہ جو شخص ہے نا وقت کا پابند ہے، وعدے کا پابند ہے، یہ جو پرسن ہے نا یہ اپنے کمٹمنٹس کو بہت پورا کرتا ہے، بہت ایمبیشیس ہے۔ تو کچھ بڑے اچھے ورڈز ہیں جو بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے اندر اچیومنٹ کا جذبہ ہو، ہمارے اندر ایمبیشنز ہوں، ہم بہت اچیومنٹ اورینٹڈ ہوں، ہم کچھ کرنا چاہتے ہوں اپنی زندگی میں، مقصدیت اور پرپز ان لائف ریلیٹڈ ہے ان سب چیزوں کے ساتھ کہ ہماری ایمبیشنز اور ہمارے گولز اور ہماری اچیومنٹس ہوں ہماری لائف میں۔ لیکن جو سبق ہے نا ہمارے لیے، جو ریئل سبق ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم اب دیکھتے ہیں نا اسی چیز کو کہ وہاں پر تو ہمارے پاس آتی ہیں سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹس میں مائنڈ فلنس ایکسرسائزز، ریلیکسیشن ٹیکنیکس اور بایو فیڈ بیک، کہ ہم اپنے جسم کو خود سے مانیٹر کریں اور یہ دیکھیں کہ کون کون سی چیزیں ہمیں ایک دم سے الرٹ اور ہائی اسٹیٹ میں لے آتی ہیں۔ جیسے کہ آپ نے کہیں اسپیچ کرنے جانا ہے تو آپ ایک دم ہائی اسٹیٹ میں آ جاتے ہیں، آپ الرٹ ہو جاتے ہیں۔ تو جو ٹائپ اے بیہیویئر پیٹرن کے لوگ ہیں نا یہ ہر ٹائم ان کی باڈیز الرٹ رہتی ہیں، ہر ٹائم ان کا آٹونومک نروس سسٹم کی ایکٹیویٹی انکریز ہوئی رہتی ہے، تو ان کا جسم ہر وقت نا ٹینشن میں رہتا ہے۔ سوئے ہوئے بھی ہیں تو یہ الارم لگا کے سوئیں گے کہ اسی ٹائم پہ اٹھنا ہے، اور اگر 5-10 منٹ لیٹ ہو گئے ہیں تو اپنے آپ کو بری طرح نہ ریگریٹ کرنا شروع کر دیں گے کہ یہ میں نے کیا کیا، یہ تو غلط ہو گیا یہ میرے سے۔ تو اس طرح انہوں نے اپنی زندگیاں بہت زیادہ کنفائنڈ کی ہوئی ہوتی ہیں، یہ اس قسم کا پیٹرن ہوگا، ایک طرح obsessive ہوتے ہیں کام کے حوالے سے، دے آر ورکوہولکس نا، ان کو وہ بہت زیادہ کام میں اور اسی چیز کے اندر کھوئے رہتے ہیں۔ اب جو ہمارے پاس ایک آئیڈیل ماڈل ہے نا اس چیز کا، وہ ہے ہمارے پاس جو ہمارا ایک اگین وہی بات ہے کہ میں ہر ایک چیز کے آخر میں ایکسپلین کرتی ہوں یا انٹیگریٹ کرتی ہوں ہماری ریلیجیس ٹیچنگز کو، اعتدال اور میانہ روی کے اوپر کتنا زور دیا گیا ہے کہ جو میانہ رو شخص ہے وہی اللہ کا دوست قرار دیا گیا ہے۔ رادھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابہ کرام تھے ان کو نصیحت کیا کرتے تھے کہ ایسا مت کرو کہ تم ساری رات عبادت میں ہی گزار دو اور ساری رات مسلے پہ کھڑے رہو اور ہم کہو کہ بس میں صرف نا عبادت ہی کروں گا۔ ترک دنیا کو جو ہے وہ پسند نہیں کیا گیا، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ معاشرت، معیشت اور دنیا داری جو ہے یہ ساتھ لے کر چلنی ہے، اور ایسے ہے کہ آپ ایسے گزریں کہ آپ کے پاس جو زیادہ راہ ہے وہ اللہ کی یاد اور آپ کی جو ایک طرح سے جو آپ کی مذہبی تعلیمات ہیں وہ ساری اب ساتھ لے کر چلیں۔ اب دین کو اور دنیا کو ساتھ لے کر چلنے کا درس دیا گیا ہے۔ تو جو دین اور دنیا کو ساتھ لے کر چلنا ہے یہ میانہ روی سے ممکن ہے کہ ہم ہر ایک چیز کو ایک بیلنسڈ طریقے سے لے کر چلیں۔ یہ جو بیلنس طریقہ کار ہے یہ اب ہماری زندگیوں سے مسنگ ہو جاتا ہے نا، یعنی کہ یا تو ہم اتنے زیادہ پابندی وقت کے اور اس دنیاوی جھیل جمٹوں کے اس کلاک کے جو یہ لگا ہوا ہے اس کے پابند ہو جاتے ہیں اور اپنی زندگی گھڑی کی سوئی کے ساتھ ایسے مضبوط کر لیتے ہیں کہ ہمیں اور کچھ نظر ہی نہیں آتا، تو ہم روبوٹس بن جاتے ہیں۔ اس چیز کا ہماری صحت کے اوپر، ہمارے رشتوں کے اوپر، ہمارے آپس کے ریلیشن شپس کے اوپر بھی برا اثر پڑتا ہے اور ہماری صحت بھی برباد ہو جاتی ہے۔ اب یہ دیکھیں میں نے کتنے، یہی بات ہے کہ میں جو آپ کو بتا رہی ہوں کہ میرے اپنے جاننے ملنے والوں میں کافی میں نے دیکھا ہے کہ اس قسم کی سڈن ڈیتھس ہوئی ہیں کہ بس ابھی ان کے میسیجز آئے ہوئے ہیں کہ صبح میں نے یہ ایکٹیویٹی کرنی ہے اور اب وہ نہیں ہے۔ تو دنیا چل رہی ہے نا، دنیا کا نظام چل رہا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ اس دنیا میں کچھ جو سب سے غیر اہم چیز ہے نا، اس دنیا کی سب سے غیر اہم چیز جس کے بغیر یہ دنیا یوں ہی چلتی جائے گی وہ ہم خود ہیں۔ میں آج اس دنیا میں نہیں ہوں، اس دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اور سارے کام جن کو میں سمجھ رہی ہوں یہ کیسے ہوں گے، میرے بچوں کو کھانا کون پکا کے دے گا، میرے گھر کی صفائی کون کرے گا، بجلیوں کے بل کون دے گا، یہ سارے کام کیسے معاملات ہوں گے، تو یقین کریں وہ اللہ سارے معاملات چلا رہا ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں۔ جب ہم ہیں تو ہم اپنے بھلے کے لیے اور دوسروں کے بھلے کے لیے کام کر سکیں گے۔ جب تک ہم زندہ ہی نہیں رہیں گے اور ہم اتنی سٹریس لے چکے ہوئے ہیں کہ ہماری صحت برباد ہو رہی ہے اور کل کو ہم رات کو سوئیں اور ہم صبح اپنے بچوں کے لیے اٹھ ہی نہیں سکے ہیں، تو اب بھی تو وہ بچے جئیں گے نا۔ تو جب ہم یہ سوچ اپنے اندر رکھتے ہیں نا کہ ہم نے اپنی زندگی کے اندر ایک توازن لے کر آنا ہے، تو نہ ٹائپ بی بیہیویئر پیٹرن فلی ہم نے
फुलफ़िल करना है कि जो बिल्कुल ही कोई टेंशन नहीं लेते, और ना ही टाइप ए बिहेवियर पैटर्न के जो टेंशन ले लेके ही ख़त्म हो जाते हैं। और अब ये अंदाज़ा करना है, अक्सर ना मुझे ये कमेंट्स मिलते हैं कि ये किताबी बातें हैं, मैं इसीलिए रिसर्चेस कोट करती हूँ। ये बहुत ही लॉन्ग रिसर्च है, मैंने आपको नाम भी बताया है, अगेन मैं बता देती हूँ। ये फ्रीडमैन और रोजनमैन की रिसर्च है 1974 की, जिन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं कि लोग दो तरह से बिहेवियर पैटर्न्स में दो तरह के हैं, टाइप ए और टाइप बी। ये आप खुद आइडेंटिफाई कर लें। और टाइप ए बिहेवियर पैटर्न के जो लोग हैं, इनको ट्वाइस चांस हुआ है कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ का टाइप बी की निस्बत। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं हमारे पर्सनैलिटी फैक्टर्स हमारी जिस्म की बीमारियों को फैलाने में और हमारी एक सडन डेथ्स के अंदर कॉज कर रहे हैं। अच्छी ज़िंदगी जिए, बैलेंस्ड ज़िंदगी जिए, तवाज़न से जिए, जैसा कि हमारे मज़हब में हुक्म है और जैसे हमारे नबी की तालीमात हैं।